बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम संग चल पदी वीडियो की मुंगा ट्रांजिशन प्रॉपर्टी अप्लाई कर सही था ट्रांजिशन जस्ट लाइक एनिमेशन दे ठीक है एनिमेशन बशांत बिहेवियर के खो एनिमेशन चूंकि न दे ठीक है नो ट्रांजिशन प्रॉपर्टी अप्लाई कर राजू दजे की और देखो तो जो एचनो तो अखला मा जो ट्रांजिशन और दजे को मची करके बिल्कुल करके सही ना हाँ चल को मा बदलते कि या डिव अखला मा ठीक था और डिव ला पदी की हाइट ऑफ विड द बराबर मा डिव की वता हाइट वता बोर कमा 500 पिक्सेल्स और विड बोत वर कमा 400 पिक्सेल्स ठीक था और बैकग्राउंड कलर बोत वर कमा तकरीबन दा खोले कलर थे हाँ दा वास्ता तखकारी ठीक था दा जमुक से बैकग्राउंड कलर और दी विड और हाइट मा बिल्कुल बराबर खोले ठीक था खवाज जो मगन शिकल पर डिव बानी माउस के खुदेशी होवर शी ठीक था मुझे दे दाविड और हाइट कम शी या सिवाशी सही ना नजुवता होवर की वतो जो मुझे दे विद शी 200 पिक्सेल्स ठीक था फिलहाल तसिप वता विद वे मुझे दे बने माउस के मन दे विद से शी कम शो ठीक था हाँ नोस पर बंजू ट्रांजिशन प्रॉपर्टी ब्लैक में ट्रांजिशन अप्लाई की संगा टूल न मखी चिकम दमा डिव अगस्तर बगैर द होवर ना पडी के वजह ट्रांजिशन अप्लाई कोमा सही रा प्रॉपर्टी ऊपर जी लेगी ठीक था और आगे प्रॉपर्टी ऊपर सब बांध लेगी पडी होवर इफेक्ट बांध लेगी चिकम मा होवर के वजह विल के विद कम का या विद सिवा का रिजल्ट के वजह ट्रांजिशन प्रॉपर्टी वजह जो होता है इंडिकेट को मचिदा पे वेट बांध अप्लाई का लका संगा दलते होता है ट्रांजिशन माइनस प्रॉपर्टी ट्रांजिशन प्रॉपर्टी बताओ चिरा सब बांध अप्लाई का पवेट बांध ठीक था पवेट बानी अप्लाई का ठीक था बेहतर दिन बार बता जो ट्रांजिशन माइनस ड्यूरेशन यानी रदी पर टाइम सो नहीं सही रहा वो तो जो सपोज जो होते हैं 5 सेकंड सही रहा बेहतर ट्रांजिशन माइनस डिले रदी पर डिले सो नहीं सही रहा वो तो तकरीबन जो 3 सेकंड मतलब है सही रहा नो वस चिपरे जो कल मौसम एकदम होता सुको रहे होता मौसम भी क्या खुद सकी की बिल्कुल की ठीक था ददी असली की टोटल ड्यूरेशन चिकम दा कमी करना था 5 सेकंड की और ददी की डिले रगले 3 सेकंड लगा संगा जो का रिफ्रेश कमा चबरी मोस के दमा 3 सेकंड बाद बता शुरू की दा वाइन दा 3 सेकंड बाद चिकम दा डिले दा 3 सेकंड और टोटल चिकम ट्रांजिशन अप्लाई की करना देता दा ड्यूरेशन दे 5 सेकंड ठीक था दा दी ट्रांजिशन प्रॉपर्टी दा का शंति पदी की योबल प्रॉपर्टी दा ट्रांजिशन माइनस फंक्शन टाइमिंग फंक्शन की वतम तो शिदा ईज का ईज मतलब देव स्टार्ट शी बस स्लो बस स्टार्ट शी और स्लो खत्म शी खत पमंस की बजर जर रवानी ठीक था दा जम सिर्फ ईज प्रॉपर्टी दा का शंति पदी की ईज एन प्रॉपर्टी दा सही दा नो मोस्ट बेकल के दा नो देता गोरे लक्षण चेंजिंग पे की राजी सही रहा दादा दी सो फंक्शंस ट्रांजिशन टाइमिंग फंक्शंस दे बड़ी ठीक था हाँ दा कशन दे बड़ी की वता इज इन इज आउट वता एट अ टाइम वता वेले शमा सही रहा नो इज इन और इज आउट वता वे वो सोता गोरे नाम जम सर ट्रांजिशन अप्लाई की सही रहा सुना खुले अप्लाई की ठीक था ना कशन दे बड़ी की वता सिप वता ये आज इज आउट वता वेले शमा ठीक था दादा दी मुख्तलिफ फंक्शंस ठीक था दवाई नहीं दसरे दा इज आउट दे ठीक था वस का परिवार ने जैसे कम जुलरी कमा आउट दे यानी कंट्रोल और स्पेस प्रेस कमा जैसे कि इजीली कम जैसे कि मासरे इज दे इज इन आउट दे इज आउट दे स्टेप एंड से करके स्टेप एंड करके चे माउथ पे करके हो 3 सेकंड बाद डायरेक्ट बेलाड़ शी 3 सेकंड बाद बस चलो कि गोरे होता से चलने के आकशान दे वस वशो सही रहा अंदाज मासर अगर टाइमिंग फंक्शन स्टेप एंड वाला कर दे सही रहा ज़्यादातर बड़ी के खलक दगा इज इन इज आउट दा इस्तेमाल है ठीक ना मतलब मुझसे द ट्रांजिशन प्रॉपर्टी की दजोंगे सखुरी तरीके ठीक ना खावस खुदा मैं अप्लाई को पवेट बानी सही रहा जुम से दी हाइट वतम जो कम कमल लगे संग पटी बार माउस के मकाना और जो तम ची हाइट दी शी 200 पिक्सेल्स दी हाइट हम शी सही रहा वस पटी माउस एकदम नो हाइट डायरेक्ट कम शी और विद पकलार के मिगी गोरो ते विद बस की पकलार के मिगी द डिले वाला कम कमल लकोटी डिले टाइम से वाखली जो 1 सेकंड शो नो ठीक है सही ना वस तजी की वो जो हाइट वतम वेले शमनो हाइट वत संगम संग चलते कि माविद वर्कर दर्शन बजु कामा वर्कम अवदलते बोतन छ हाइट मतलब और कंट्रोल एस और सेव मिक्रल और दिजी को गोरे हाइट और वेट पयो टाइम बांडी पखपल केमीगी ट्रांजिशन रोड सोन खले अप्लाई की सही ना दा कशन दी पदी को तजो ते मची द दी बैकग्राउंड कलर दीम चेंज शी बैकग्राउंड कलर दी शी ब्लैक दी शी सही ना
نو بلیک بشي نو د بیک ګراوند کلر ډایرکټ بلیک شول صحیح ده ځکه چې ما بیک ګراوند کلر لا دلته کې ډیفاین کړی نه دی بیک ګراوند کلر باندې صحیح ده نو په دې ځای کې به تاسو په بیک ګراوند کلر بده مې وته مې ټیک ده بیک ګراوند ماینس کلر ټیک ده دلته وته مو بیک ګراوند کلر ټیک ده نو اوس ته ګورئ موسم به کې خود په قلاره تور شول ټیک ده اوس خدا ما په دې ونه اپلای کړو صحیح ده خو اوس په دې کې چې د زوم چې دا به بار بار هر یو لیکم نو د لپاره یو پراپرټي راځي یو چې هغه ته چې آل یعنی مطلب آل په ټول باندې اپلای کا کم چې په هوور کې ما کم پراپرټیز ورکړي دي صحیح ده هغه پراپرټیز باندې ټرانزیشن اپلای کا خو په ټول باندې اپلای کا یعنی مطلب په ویډ باندې اپلای کا په هایټ باندې اپلای کا او په بیک ګراوند کلر باندې اپلای کا نو څه دا ګوره موس په کې ده نو خپل غونټه کې کچ شي او بیک ګراوند کلر چینج شي خپل غونټه کې صحیح ده نو شانتي په دې کې ته جو د سلیکل میکل وکم جو ته چې لورم تقریبا لورم بته ولی کما صحیح ده او مستګوره ها هغه بلیک چې کم کلر دی هغه وکیم غیب شي ځکه چې دلته کوته ما کلر ته بلیک ول نه وایټ نه راکړل دوته کلر ته وایټ به ورکم وته ټیک ده کلر ته وایټ ورکم نو په خپل بدا چې کم دی دا وایټ کیږي دا کلر چې کم دی دا په خپل وایټ کیږي دا وای نه نو خپل اپلای کیږي دا څنګه ټرانزیشن پراپرټي او ټرانزیشن پراپرټي ډېر آسان دي او ډېر ایزی دي په دې کې صرف او صرف سلو پراپرټیز اپلای کیږي چې اولنې ټرانزیشن پراپرټي چې پای کوته موږ د ټرانزیشن نوم متوي چې په کم یو پراپرټي باندې ټول ټرانزیشن اپلای کیږي دویم ته موږ ډیوریشن وایي چې د ټوټل ډیوریشن مسونه دریم د دې بیا چې کوم ډیلی ده چې په دې کې ډیلی سونه راځي صحیح ده دا شان دي په دې کې بیا ټایمینګ فنکشن راځي صحیح ده دا شان دي په دې لپاره موږ شارټ هینډ هم استعمالولای شو صحیح ده هغه د ټرانزیشن صرف او صرف ټرانزیشن چې په دې کې وته وایم چې په دې کې وته زبوت اول نوم وته لیکم صحیح ده لکه ټرانزیشن نوم وته لیکم جو ته چې آل په آل باندې اپلای کا او ور دي چې کوم د ډیوریشن نیټه 2 سیکنډ مته اپلای کا او بیا ته چې از اني کا یا ایزی کا صحیح ده او دې نه بعد چې 5 سیکنډ نو 5 سیکنډ بعد دې چونکې دې به ډیلی او ډبل به ډیوریشن نو ډیلی مول ډیر زیات سی وکړل صحیح ده اوس تاسو دې ته ګورئ ډیلی مول ډیر زیات سی وکړل دا به کوم 5 سیکنډ او ډبل به کوم 2 سیکنډ ٹھیک ده دا د شارټ هاند دی صحیح ده نو به د 2 سیکنډ بعد به د ټرانزیشن اپلای کیږي او ټوټل ډیوریشن د دې سونه 5 سیکنډ دی ٹھیک ده دا شان دی په دې شارټ هاند کې ما آل ولیکلو صحیح ده خو اس کا پرس کا په یو پراپرټي باندې اپلای کوم نو وسنګ اپلای کوم دا غیر پر آسان طریقه دا څنګه چلته کې ما آل لیکل دلته بجو ته لیکم ود سبوت لیکم WIDTH ود متولیکلو او دې کو ته ګورئ سپ په ود باندې اپلای کیږي به ها سکیږي صرف په هایټ باندې اپلای کیږي نو زه تم چې په هایټ باندې اپلای کیږي په هایټ باندې څنګه اپلای کوم دلته کوم ور کوم بیا وته هایټ په تو لیکم 5 سیکنډ او از 2 سیکنډ نو هایټ په تاسو په هایټ کې تاسو تم چې د دې واخلي ډیلی دی واخلي 6 سیکنډ دی واخلي ټوټل ډیوریشن او د ډیلی واخلي 1 سیکنډ صحیح ده نو څه دا ګوره بیک ګراوند کلر ډایرکټ شو او هایټ او ویډ چې کوم د تخین روان دی صحیح ده نه قشن ته په دې کو ته وته دا وته مې شم چې بیک ګراوند کلر دی واته واخلي صحیح ده صحیح ده لکه بیک ګراوند ماینس کلر بیک ګراوند کلر سوري بیک ګراوند کلر او د دې شي 2 سیکنډ د ټوټل ډیوریشن د شي صحیح ده او دا شي از اوټ د شي ټیک ده او د دې ډیلی دی بالکل 0 سیکنډ ټیک ده نو بیک ګراوند کلر ته ګورو ډایرکټ بیک ګراوند کلر چینج کیږي ٹھیک ده دا د شارټ هاند په شارټ هاند کې موږ ډیفرنٹ پراپرټیز د خند اپلای کوو ځکه شانتي په دې کې کلر هم اپلای کولای شو صحیح ده خو په اسانه طریقه باندې چې سیم موږ کله ټول اپلای کوو نو بیا سي په اسانه باندې آل ولیکو او باقي کې دلته کوته ډیوریشن ولیکو دا چې دغه فنکشن دی او دا ځای سره ډیلی ده نو په نن ویډیو کې موږ ټرانزیشن ایکسپلین کړلو او ټرانزیشن به ان شاء الله تاسو خو زده کړئ که تاسو نه زده کړئ دا ویډیو په دوباره باندې وګورئ او تاسو پریکټس وکړئ ٹھیک ده ځکه د پریکټس نه بغیر دا نه زده کیږي نو پریکټس ډیر زیات ضروري دی او ان شاء الله ملګری په بل ویډیو کې به انیمیشن کوو السلام علیکم